बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, सूरह कौसर के बारे में तो आप जानते ही होंगे। सूरह कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है। तो सूरह कौसर के क्या फ़ज़ाइल है? तो ये सूरत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर किस मौके पर नाजिल हुई, इसकी क्या फ़जीलत है और इसका ज़िक्र करने से अल्लाह पाक इस दुनिया में क्या बरक़ात नाजिल फरमाता है और आखिरत में इसका क्या अजर व सवाब रखा है। एक ऐसी ताकतवर सूरा जिससे आप अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाले तमाम मुश्किलात को हल कर सकते हैं। जो इस सूरत को कसरत से पढ़ने वाला बन गया तो ऐसे ही है जैसे आपके हाथ इस कायनात का एक बहुत बड़ा ख़जाना लग गया। इस सूरत के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं जो इसका मुसलसल विर्द करने वाले पर ज़ाहिर होते चले जाएंगे। तो ये सूरत अगर इतनी ताकतवर है तो इसकी फजीलत क्या क्या है, ये सब आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। प्यारे दोस्तों, सूरह कौसर कुरान करीम की सबसे छोटी सूरत है। हज़रत अनस बिन मलिक रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे कि अचानक आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को नींद जैसी कैफियत हुई, जो कि नुज़ूल वही की एक कैफियत में से ही है। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए सर उठाया तो हमने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, किस चीज़ पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुस्कुराए? तो आपने फरमाया कि अभी मुझ पर यह सूरह मुबारका नाजिल हुई कि बेशक हमने आपको हर खैर व फजीलत में बेइंतहा कसरत बख्शी, बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ा करो और अपने रब के लिए कुर्बानी दिया करो। बेशक आपका दुश्मन ही बेनस्ल और बेनामो निशान होगा। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जानते हो कि कौसर क्या है? तो हमने अर्ज़ किया कि अल्लाह ताला और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौसर वो नहर है जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा किया है, इसमें खैर कसीर है। वो एक हौज है जिस पर मेरी उम्मत के लोग क़यामत के दिन पानी पीने के लिए आएंगे और इसके बर्तन सितारों की तादाद के बराबर है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स कुरान पाक का एक हर्फ पढ़े तो उसको 10 नेकियों के बराबर नेकी मिलती है। ये ख्याल रहे कि अलीफ लाम मीम एक हर्फ नहीं बल्कि ये 3 हुरूफ है, लिहाजा इतना पढ़ने से 30 नेकियां मिलेगी। इस छोटी सी सूरत के 108 हुरूफ है जिसको सिर्फ एक बार पढ़ने से अल्लाह 10,800 नेकियां नामे अमाल में लिख देता है। और अगर इसको दिन में 33 बार पढ़ा जाए तो कुल हुरूफ की तादाद 3,564 बनती है और फिर इन हुरूफ पर नेकियां 35,640 बन जाती है, वो भी सिर्फ 10 मिनट के जिक्र से। सुभान अल्लाह। तो दोस्तों सोचे, कयामत के दिन सिर्फ एक नेकी से जन्नत या जहन्नम का फैसला होना है। ये कितना बड़ा ज़ख़ीरा है जो हम चलते फिरते हैं, उठते बैठते हैं और काम करते वक्त आसानी से कर सकते हैं। जब हम काम कर रहे होते हैं हमारी ज़ुबान तो खामोश होती है, अगर इसको सूरह कौसर पढ़ने में लगा दे तो कितनी बड़ी नेकियों का ज़ख़ीरा हम जमा कर सकते हैं। अगर आप रोज़ाना सुबह 33 बार सूरह कौसर को पढ़ने का मामूल बनाएं तो इससे आपको दुनिया में जो फ़ायदा मिलेगा, इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि जो भी जायज़ दुआ अल्लाह से मांगी जाए वो पूरी होगी और कबूलियत का शर्फ हासिल होगा। आपकी जो भी सुबह के वक्त हाजत होगी वो अल्लाह तबारक व ताला पूरा फरमा देगा। अगर आपकी कोई भी हाजत हो तो 33 बार सूरह कौसर के पढ़ने को अपना मामूल बना दे। 10 दिन आप मुसलसल करते रहे इंशाअल्लाह इसके पढ़ने से आपकी हर तरह की हाजत ज़रूर पूरी हो जाएगी। ये पूरी सूरत सिर्फ 3 आयत पर मुश्तमिल है जिसकी हर आयत में 10 अल्फाज है। इस सूरत की तीनों आयत का इख्तिताम हुरूफ रा पर होता है और हुरूफ रा अरबी हुरूफ की तरतीब में नंबर 10 पर आता है। एक बात आपको बताते चले कि जिलहिज्जा महीने का 10वां दिन जिस रोज़ कुर्बानी की जाती है
اور اس سورت کی دوسری آیت میں یہی ذکر ہے کہ بس اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، اور حروف را بھی نمبر 10 پر آتا ہے۔ اب غور کیجئے، نمبر 10 کی یہ عظیم ترتیب قرآن کی سب سے چھوٹی سورت میں موجود ہے، تو قرآن کی باقی بڑی سورتوں میں کتنے معجزے پوشیدہ ہوں گے۔ یہ قرآن کے عظیم معجزوں میں سے ایک ہے، اور اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اگر تم کو اس کتاب میں جو ہم نے اپنے بندے یعنی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل فرمائی کچھ شک ہو تو اسی طرح کی ایک سورت تم بھی بنا کر لے آؤ، اور خدا کے سوا جو تمہارے مددگار ہو ان کو بھی بلا لو اگر تم سچے ہو۔ پیارے دوستو، ہمیں اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو دشمنوں سے خوف کا احساس ہو تو قرآن کی اس سورہ کی تلاوت کرے، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ لہٰذا اس سورت کو پڑھنے کا فائدہ یہ ہے کہ دشمنوں سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے گا۔ اللہ کی عطا اور سورہ کوثر سے زندگی محفوظ رہتی ہے۔ جو شخص سورہ کوثر کو روزانہ کئی بار پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے کاروبار میں خیر و برکت دے گا، اور اس کے علاوہ اس کے مال کو چوری سے بچا لے گا۔ جو شخص سورہ کوثر کو 129 مرتبہ پڑھے گا تو اسے ہمیشہ سب کچھ یاد رہے گا اور اس کی قوت حافظہ مضبوط ہوگی۔ روزمرہ کی زندگی میں ترقی کے لیے 33 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کرے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سے اللہ کی رحمت حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی شخص روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد 33 مرتبہ یہ پڑھنے کا معمول بنا لے اور سورہ کوثر کا ورد کرنا شروع کر دے تو اس کی ہر جائز حاجت پوری ہوگی اور ہر جائز دعا قبول فرمائی جائے گی، اور اس کی تمام مشکلات ختم ہو جائے گی، اور اس کی تمام دعائیں آہستہ آہستہ قبول ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ سورہ کوثر پڑھنے والے انسان کے روگوں کو یعنی بیماریوں کو راحت میں تبدیل کر دیتا ہے۔ یہ ہے سورہ کوثر کے فضائل جو اس دنیا میں انسان کو حاصل ہوتے ہیں، اور جو آخرت کے فضائل ہے تو ان فضائل کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر نصیب ہو جائے تو اس سے بڑی نعمت کیا ہوگی۔ تو پیارے دوستو، آپ سورہ کوثر روزانہ صبح فجر کے بعد پڑھے یا دن میں آپ کو جب بھی وقت ملتا ہے تب آپ 33 مرتبہ ضرور پڑھے۔ تو پڑھنے کا طریقہ آپ ذرا دیکھ لیجئے کہ سب سے پہلے آپ کو 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ جو بھی درود شریف آپ کو یاد ہو آپ وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ سورہ کوثر کو 33 مرتبہ پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد آپ آخر میں 3 بار درود شریف پڑھیں گے۔ جو درود شریف آپ نے شروعات میں 3 مرتبہ پڑھا تھا وہی درود شریف آپ آخر میں 3 مرتبہ ضرور پڑھیں گے۔ تو یہ آپ ایسے عمل کر سکتے ہیں، یا پھر آپ صرف سورہ کوثر ہی پڑھ سکتے ہیں۔ جتنی مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ جو وظیفہ ہے ہم آپ کو بتا رہے ہیں وہ ہے صرف 33 بار پڑھنے سے۔ اگر آپ کی کوئی حاجت قبول نہیں ہو رہی ہے، اگر کوئی آپ کی حاجت ہے، کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، تو آپ اس طرح سے 33 مرتبہ کا سورہ کوثر کا یہ وظیفہ ضرور کر کے دیکھیں۔ انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ حاصل ہو جائے گا۔ اللہ ہمیں حوض کوثر سے پانی پینے کے قابل بنا دے، جسے پینے کے بعد کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار آپ لوگ یہ کنفرم ضرور کر لیجئے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارا چینل نور حدیث سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لے، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسے ہی اسلامک ویڈیوز لے کر آتے رہتے ہیں، تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تو ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔